अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला खैरिल मुबश्शिरीन वल मुनज़िरीन व आलिहि तय्यबीन ताहिरीन मासूमीन मज़लूमीन अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला सुब्हानहु व क़ौलुल हक़ अबिल क़ासिम मुहम्मद। तमाम तर तारीफ़ और तमाम तर हम्दो सना उसी खालिक़ दो जहां के लिए देबा है जो कुल जहानों का खालिक़ और मालिक है। वो परवरदिगार आलम जो ऐसा अव्वल है कि उससे पहले कोई अव्वल नहीं और जो ऐसा आखिर है कि उसके बाद कोई आखिर नहीं। वो परवरदिगार आलम जो अज़ल से है और अबद तक रहेगा। वो परवरदिगार आलम जो हम जैसे गुनाहगार लोगों को हयात और मौत जैसी नेमतों को बांटता है, जो जब चाहे हमें हयात अता फरमाता है, जब चाहे हमें मौत अता फरमाता है। और बादी हम्दो सना हमारा तमाम तर दुरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जो बचे तख्लीक़ कायनात है, ज़वात मुक़द्दसा है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं ज़ाकरा सैयदा आलिया कामरान फ्रॉम कराची पाकिस्तान गदीर और करबला बीच से आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। और मैं इस सिलसिले में अपने भाइयों की बेहद शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे जश्न ईद गदीर और जनाब फ़ातिमा ज़हरा और मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शादी के सिलसिले में शरीक इबादत किया। मेरी तरफ से आप तमाम लोगों को ईद गदीर भी बहुत बहुत मुबारक हो और जनाब फ़ातिमा ज़हरा और मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम की रुखसती भी मुबारक हो। अज़ीज़ान गिरामी, ईद गदीर वो दिन गुजरा है कि ये वाहिद ईद है जो चाँद देख कर नहीं मनाई जाती बल्कि लोगों का चेहरा देख के मनाई जाती है। ये वो ईद है कि जिससे लोगों के शजरों की पहचान हो जाती है। कहते हैं ना कि मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम का जिक्र मोमिन के चेहरे पर बहार बिखेर देता है और मुनाफिक के चेहरे पर खिज़ा के आसार नजर आ जाते हैं। ये ऐसे ही नहीं कहा गया वो कि मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम का जिक्र एक तरह से DNA टेस्ट है हर शख्स के लिए कि जो अली का जिक्र सुन के खिल जाता है तो समझ लीजिए वो मोमिन है। ये मेरी जोश खिताबत नहीं या मेरा फ़न खिताबत नहीं है, खुद जनाब ख़त्म मरतबत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि ए अली, तुझसे मोहब्बत वो ही करेगा कि जिसकी पैदाइश में तहारत होगी। तो अली से मोहब्बत कौन करता है? कि जिसकी पैदाइश में तहारत होती है। बस अज़ीज़ान गिरामी, ईद गदीर वो दिन है कि जिस दिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज्जतुल विदा से इख्तिताम पर एक मुकाम पर जब जनाब जिब्राइल रसूल खुदा के पास तशरीफ़ फरमाया कि या रसूल अल्लाह, परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है कि पहुंचा दीजिए वो पैगाम कि जिसके लिए अल्लाह ताला ने आपसे फरमाया है। अब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन तक उस मुकाम पर जाने वालों का भी इंतज़ार किया, जिन्होंने आना था उनका भी इंतज़ार किया, जो आगे जा चुके थे उनको आवाज़ देकर बुलाया गया। और जब 3 रोज़ गुजरने के बाद 18 ज़िलहिज को वो 1.25 लाख हाजियों का मजमा जमा हो गया कि जिसके लिए रसूल खुदा ने इंतज़ार किया था। उसके बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पालान का एक अजीम मिंबर बनाया और उस पर मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम का हाथ बुलंद करके इरशाद फरमाया, मन कुन तो मौला फ़हाज़ा अली उन मौला, जिसका मैं मौला उसका ये अली मौला। अब आजकल लोग कहते हैं कि भाई रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसका मैं मौला उसका ये अली मौला से मुराद है कि जिसका मैं दोस्त उसका ये अली दोस्त। तो जनाब, दोस्त से मुराद नहीं ली है रसूल खुदा ने। अगर आपको अरबी ज़बान समझ में नहीं आती तो कम से कम आप अपने उनका ही ख्याल कर लीजिए कि जिन्होंने सबसे पहले कहा था बकन बकन, या अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, यानी अली का जब नाम लिया तो उनके बाबा के नाम के साथ लिया। तो मालूम हुआ कि जिसको बाप के नाम के साथ पुकारा जाए उसका बाप उसके लिए यकीनन काबिल फ़ख्र होता है। अज़ीज़ान गिरामी, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ऐलान विलायत फरमाया है तो लोगों ने अली के हाथ पर बैत की। उनमें औरतें भी थीं, उनमें मर्द भी थे और सब ने मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम के हाथों पर बैत की है। आज भी जहाँ जहाँ भी आपको अलम अब्बास नज़र आता है और पंजा नज़र आता है तो समझ लीजिए कि उसने अली के हाथ पर बैत की हुई है। और जैसे कि आज का मुबारक दिन है जनाब फ़ातिमा ज़हरा और रसूल खुद मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शादी का मुबारक दिन, कि जिसके लिए किसी शायर ने क्या खूब इरशाद फरमाया कि कैसे बयां हो
تیرے کمالات فاطمہ، اور کہاں تک شمار ہوں تیری نعمات فاطمہ۔ دلہن نبی کی لاڈلی، دلہا خدا کا لال، کیا عرش پر چڑھی تیری بارات فاطمہ، اور اس نور کو زمیں پر لائی تیری دعا، اب بات ہم پہ ہے تیری عطا فاطمہ۔ تو آج کے مبارک دن جناب فاطمہ زہرا مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام کی شادی ہوئی، یعنی رخصتی ہوئی، اور جناب فاطمہ زہرا وہ ہستی ہیں کہ جن کے لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر علی نہ ہوتے تو فاطمہ کا کوئی کفو نہ ہوتا۔ گو کہ تاریخ اسلام میں ایک اور بطول گزری جو طاہرہ بھی تھی، مطہرہ بھی تھی، لیکن چونکہ ان کا کوئی کفو نہیں تھا اس لیے ان کی شادی نہ ہو سکی، لیکن جناب فاطمہ زہرا کے لیے اگر علی نہ ہوتے تو فاطمہ کا کوئی برابری کا رشتہ نہیں تھا۔ یہی وجہ ہے کہ جب جناب فاطمہ زہرا کے رشتے کے لیے کچھ لوگ آئے ہیں کہ فاطمہ زہرا کی شادی ہم سے کر دیجئے، تو رسول خدا کی پیشانی پر بل پڑ گئے اور انہوں نے فرمایا کہ تم کیا سمجھتے ہو فاطمہ کی شادی کا اختیار اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا ہے؟ نہیں، فاطمہ کی شادی کا اختیار اللہ تعالیٰ کے ہی پاس ہے، کیونکہ فاطمہ نہ صرف میری بیٹی ہیں بلکہ معصومہ بھی ہیں۔ اور پھر جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی شادی کے لیے جب پروردگار عالم نے تمام ستاروں کو جمع کیا اور فرمایا کہ کون ہے جو اس کے گھر فاطمہ کا رشتہ لے کر جائے، جو قرار ہے، فرار غیر فرار ہے، مرد ہے، کل ایمان ہے، تو چاند اٹھا کہنے لگا پروردگار عالم مجھے جانے کی اجازت دے دے۔ پروردگار عالم نے جواب دیا اس کو فاطمہ کے گھر بھیجوں گا کہ جو بے داغ ہوگا۔ اور پھر زہرہ سیارہ اٹھا، یعنی زہرا کے نام پر جو سیارہ ہے زہرہ، وہ اٹھا اور اس نے علی کے گھر آ کر 7 مرتبہ طواف کر کے بتایا کہ یہی وہ گھر ہے کہ جو کل ایمان کا گھر ہے، اور یہی وہ گھر ہے کہ جس کے بیٹے کے خانہ کعبہ میں آنے کے بعد خانہ کعبہ عبادت کے لائق ہو گیا۔ وہ صرف ایک اینٹوں کا گھر تھا، لیکن جب سے علی کے قدم آئے تو وہ عبادت گدہ بن گیا۔ عزیزان گرامی، جناب فاطمہ زہرا اور مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام کی مبارک شادی ہوئی، اور سورہ رحمان میں پروردگار عالم نے یہ مہر لگا دی بی بی کی شادی اور مولا کائنات کی شادی کے وقت کہ ہم نے 2 سمندر کو ملا دیا، یعنی ایک ہے مراج البحرین، ہم نے 2 سمندروں کو ملا دیا، اور جب یہ دونوں سمندر مل گئے تو ان سے لولو اور مرجان ہوں گے، یعنی جناب حسنین کریمین علیہ السلام۔ اسی لیے آج کا دن ہمارے لیے بے انتہا فضیلت کا دن ہے، اور ہماری یہ دعا ہے کہ پروردگار عالم آج کے مبارک دن کے صدقے میں ہم تمام لوگوں کی قلیل مگر اس عظیم عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ پروردگار عالم جتنے بھی پریشان حال اس وقت دنیا میں جہاں جہاں موجود ہیں ان تمام لوگوں کی پریشانیوں کو جلد سے جلد دور فرما۔ پروردگار عالم جتنے بھی بیمار ہیں ان تمام بیماروں کو جناب سید سجاد علیہ السلام کے صدقے میں صحت کاملہ عطا فرما۔ پروردگار عالم جتنے بھی بے روزگار ہیں ان تمام بے روزگاروں کو مستقل روزگار فراہم فرما، جنت البقیع اور جنت المعلا کی تعمیر فرما، اور مجھ سمیت جتنے بھی حج و زیارات پر جانے کے خواہش مند حضرات ہیں غیب سے کوئی ایسی سبیل پیدا ہو کہ مرنے سے پہلے کم از کم ہم ایک بار روضہ حسین کی زیارت اور دیگر مقدس مقامات کی زیارت فرما سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ہماری ایک دعا جو ہم دن و رات مانگتے ہیں، شب و روز مانگتے ہیں، اور ہمیں مانگنی چاہیے کہ پروردگار عالم ہماری گناہ گار آنکھوں کو اس قابل بنا کہ ہم اپنے وقت کے امام کی زیارت کر سکیں، ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم یا رحم الراحمین۔ انشاءاللہ تعالی زندگی رہی تو دوبارہ حاضر خدمت ہوں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ والسلام علیکم۔